वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने पंजाब में इंतखाबात रोकने का इलेक्शन कमीशन का फैसला दिलेराना और आइन की रूह के ऐन मुताबिक करार दिया। समाज से गुफ्तगू में बोले, नागुज़ीर वजूहात की बिना पर इलेक्शन का वक्त आगे बढ़ाया जा सकता है। मुल्क में सियासी इस्तेहकाम चाहते हैं मुश्किल हालात में, तो बेहतर यही है कि इंतखाबात एक वक्त पे हों। तो मेरे ख्याल में तो ये उनका बड़ा दिलेराना और एक आइन की रूह के ऐन मुताबिक फैसला है। आइन का आर्टिकल 254 ये इजाजत भी देता है कि जहाँ पे चीज़ों को टाइम बाउंड किया गया है, रीजन दे के उस टाइम लिमिट को बढ़ाया जा सकता है। आइन का आर्टिकल 224 ये कहता है कि इंतखाबात जो हैं वो केयर टेकर के जरिए होंगे और उसमें वो सारी कोशिश की गई कि वो कितने इंडिपेंडेंट हों, इंतखाब रूल नजर उसमें हो। लेकिन अगर मुमकिन नहीं है तो ये गैर आइनी नहीं, बिल्कुल मर्दमशुमारी हो रही है, जो बहुत बड़ा मुतालबा था और उस पर पिछली असम्बली में तमाम सियासी जमातों बशमूल PTI ने दस्तखत किए कि आइंदा इलेक्शन यानी कि 2023 के इलेक्शन नई मर्दमशुमारी पे होंगे, वो भी हो रही है। मेरे ख्याल में हमें अप्रिशिएट करना चाहिए। इस सारे मामले पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है आबिद ज़ुबैरी साहब, सदर सुप्रीम कोर्ट बार, और साथ ही साथ सीनियर तज्जियाकार और एंकर पर्सन मंसूर अली साहब ने हमें ज्वाइन किया है। तो आबिद ज़ुबैरी साहब, सबसे पहले मैं आपकी तरफ आऊँगी। वज़ीर कानून इलेक्शन कमीशन के फैसले को दलेराना और आइन के मुताबिक करार दे रहे हैं, जबकि तहरीक इंसाफ ने सवाल उठाया है कि नई तारीख का ऐलान आइन की किस शिक के तहत किया गया है। इस सूरत हाल में आप मुस्तकबिल का सियासी मंजरनामा कैसा देख रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, बड़े अफसोस की बात है कि लॉ मिनिस्टर साहब ने ये उनके फैसले को दलेराना कहा। देखिए, आपको पता है कि सुप्रीम कोर्ट ने ये केस चला, सुओ मोटो 1 पर पटिशन्स थी, उसके अंदर एक फ़ैसला दिया सुप्रीम कोर्ट, ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने, और उन्होंने कहा कि इलेक्शन 90 दिन में कराना लाजमी है। कानून 90 डेज से आगे नहीं देता, लेकिन क्योंकि ये सारा इस इशू पे इलेक्शन कमीशन ने मशावरत वगैरह नहीं की थी, तो उन्होंने थोड़ा सा उसको कहा कि आप उसमें लचक दे सकते हैं, लेकिन 90 डेज से आगे नहीं जा सकते। लेकिन उन्होंने कहा कि थोड़ी सी मशावरत के बाद आप क्या है, तो इस तारीख इस रूल से उन्होंने होल्ड किया कि जहाँ तहलील असेंबली जो होती है वो आइन के तहत होती है, तो उसमें सदर मुमलिकत जो है वो मशावरत से इलेक्शन कमीशन की तारीख देते हैं। इन्होंने मशावरत की सदर मुमलिकत से, और उन्होंने 30 अप्रैल उसकी दे दी कि खैबर पख्तूनख्वा के गवर्नर साहब ने तो तारीख ही नहीं दी, वो भी आइन की खुली खिलाफ वर्जी है। लेकिन अब इसके बाद स्टेक होल्डर से कहना, ये सारी बातें वहाँ अदालत के अंदर हुई थी कि जी ये इशूज़ हैं, लेकिन उसके बावजूद और सारी पोलिटिकल पार्टी, सब अटॉर्नी जनरल साहब को, मुख्तलिफ लोगों को सुनने के बाद सुप्रीम कोर्ट ने एक फ़ैसला दिया। अब पॉइंट इज दैट सुप्रीम कोर्ट का एक फैसला आ गया। मेरा कहना यह है कि जी जो ECP ने जो इस वक्त जो ये खुद ही पावर एक्सरसाइज करते हुए सेक्शन 58 का टोटल गलत इंटरप्रिटेशन तशरीह करके उन्होंने इसको मौखर किया है इलेक्शन को, कहा कि 8 अक्टूबर को होंगे, ये मैं कहता हूँ ये खुली आइन की खिलाफ वर्जी है और सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर की खिलाफ वर्जी है। दूसरी बात, ये आइन में कहीं नहीं लिखा हुआ, जो कल से बात हो रही है, कि इलेक्शंस प्रोविंशियल असेंबलीज के और नेशनल असेंबली के एक साथ होंगे। अगर ये बात है तो इसको या तो वाजे कर दें, आइन वाजे करे। आइन के अंदर इस तरह से कोई इस तरह की बात नहीं है। ये बात भी वहाँ हुई थी सुप्रीम कोर्ट में जब ये केस चल रहा था सुओ मोटो। तो अब ये तो खिलाफ वर्जी है। देखिए, आइन की तहफ़्फ़ुज़ की, उसके बाउंड होने की सब ने ओथ लिया है। तो इंस्टीट्यूशन में हमारी बार की ये डिमांड है और रही है कि इस हालात में जो पाकिस्तान जिस हालात से गुजर रहा है, इंस्टीट्यूशंस आपस में नहीं लड़ना चाहिए। उनको आपस में, इन सब पॉलिटिकल पार्टीज़ को सारों को बैठना चाहिए और एक राय अमल तय करना चाहिए ताकि इस मुल्क के ख़िलाफ़ कोई काम ना हो। तो ये जो बात इलेक्शन कमीशन ने की है, मैं कहता हूँ दिस अमाउंट्स टू एब्रोगेशन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। राइट। मंसूर अली साहब, मंसूर साहब, ये जब तारीख दी गई थी 30 अप्रैल के हवाले से, उस वक्त भी हमने बड़ी तफसील तौर पर इस पर बात की थी। अब ये बताइएगा कि इलेक्शन कमीशन ये कहता है कि मुल्क की माशी सूरत हाल और जो सिक्योरिटी की सूरत हाल है, इसकी वजह से इंतखाबात मुलतवी करने पड़े हैं। ये मसाइल तो पहले भी थे, इलेक्शन कमीशन ने पहले ये 30 अप्रैल की तारीख फिर क्यों दी थी? फराज साहब, मेरे ख्याल में आबिद ज़ुबैरी साहब ने काफ़ी तक वैलिड पॉइंट्स यहाँ पे कहे हैं। ये वाकई हकीकत है कि इस केस को जब सुना जा रहा था सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, तो ये तमाम डिस्कशंस वहाँ पे हुई थी। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इन तमाम ये जो इशूज़ कल अपने उस ऑर्डर के अंदर दिए हैं, चाहे वो माली मामला हों, सिक्योरिटी के मामला हों, ये तमाम तर चीज़ें, या फिर सेंसस का मामला हो, मर्दमशुमारी का मामला हो, सब कुछ डिस्कस हो चुका था। उसके बाद जो है ये फैसला लिया गया था। मेरे ख्याल में मुझे सिर्फ एक सवाल जो मैं इलेक्शन कमीशन से पूछना चाहूँगा कि
اب آپ نے جو 8 اکتوبر کی ڈیٹ دی ہے، آپ کوئی گارنٹی دے سکتے ہیں کہ 8 اکتوبر کو جب الیکشنز ہوں گے، آپ کے مطابق اگر جب آپ 8 اکتوبر کو الیکشنز کروانا چاہیں گے تو جس سیکیورٹی خدشات کا ذکر آپ اس وقت کر رہے ہیں یا جن مالی مشکلات کا ذکر آپ اس وقت کر رہے ہیں، 8 اکتوبر 2023 کو وہ مالی مسائل یا وہ سیکیورٹی کے مسائل کیا اس دن نہیں ہوں گے؟ سوائے سینسس کے، سینسس کا ایک ایسا ایشو ہے جو حقیقت ہے کہ اس وقت واقعی چل رہا ہے اور اس کی وجہ سے ایک پرابلم ضرور آتی ہے۔ دوسرا پوائنٹ ایک اور جو ریز کیا جا رہا ہے خاص طور پہ مسلم لیگ نون یا پی ڈی ایم کی جانب سے کہ جناب اس طرح ہو نہیں سکتا کہ 2 الیکشن جو ہیں وہ پہلے ہوں اور قومی اسمبلی کے بعد میں ہو۔ آئین بنانے والوں نے اس قسم کی کسی چیز کا ذکر نہیں کیا ہوا تھا۔ آئین سیدھا سیدھا یہ بات کہتا ہے کہ جناب اگر ایک چیف منسٹر کو یہ حق ہے کہ وہ اسمبلی کو ڈیزالو کر سکتا ہے تو یہ اس کا رائٹ ہے۔ میں تو یہ سوال کرتا ہوں کہ فروری کے مہینے کے اندر یہ سب کچھ ہوا تھا، فار ایگزامپل یہ اس سے بھی 6 مہینے پہلے آپ چلے جائیں، اگر یہ اکتوبر 2022 میں سب کچھ ہوتا، اکتوبر 2022 میں اس وقت کے چیف منسٹر جب عثمان بزدار صاحب تھے پنجاب کے، وہ اسمبلی تحلیل کرتے تھے تو کیا پھر ہم ایک سال انتظار کرتے کہ جناب ایک سال تک قومی اسمبلی کے جب تک الیکشنز نہیں ہوں گے تب تک صوبائی اسمبلی کے الیکشنز نہیں ہو سکتے؟ تو آئین اور قانون جو ہے وہ اجازت دیتا ہے ان کو اس بات کی چاہے اسمبلی تحلیل کر سکتے ہیں، اور الیکشن کمیشن کا اس کے بعد کام ہے کہ آپ الیکشنز کروائیں۔ ٹھیک، آپ نے صحیح کہا کہ الیکشن کمیشن کا کام ہے کہ وہ الیکشن کرائیں، اور ویسے بھی انہوں نے کہا تھا کہ پہلے 30 اپریل کو اور اب 8 اکتوبر تک اس معاملے کو لے کے۔ لیکن منصور علی صاحب، ایک یہ بھی تاثر ہے کہ نون لیگ شاید الیکشن میں اتنا اچھا پرفارم نہ کر پائے اور اسی وجہ سے الیکشن میں تاخیر کرائی جا رہی ہے، تو اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے کہ تحریک انصاف کے پاس کیا آپشنز بچتے ہیں؟ میرے خیال میں تحریک عابد زبیری صاحب تو یہاں پہ موجود ہے، تحریک انصاف کے پاس سب سے پہلا آپشن یہی ہوگا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کا دروازہ کھٹکھٹایا جائے گا، بلکہ میں تو ایکسپیکٹ کر رہا تھا شاید چیف جسٹس آف پاکستان خود اس بات کا سو موٹو نوٹس لے لیں، چونکہ کل چیف جسٹس نے ایک کیس کی ہیئرنگ کے دوران ریمارکس دیے تھے اور انہوں نے پہلے اس خدشے کا اظہار کیا تھا کہ اگر اس الیکشن کے پروسیس کے ساتھ جو ہے کچھ گڑبڑ کرنے کی کوشش کی گئی تو عدلیہ جو ہے وہ پوری طرح ایکٹیو ہے اس معاملے کے اندر۔ ہم یہ کہہ سکتے ہیں، ہم ڈیبیٹ کر سکتے ہیں، ہم اگلے 2 گھنٹے اس بات پہ ڈیبیٹ کر سکتے ہیں کہ کیا سو موٹو نوٹس لینا چاہیے تھا، کیا فیصلہ جو آیا وہ درست تھا، کیا اس فیصلے کے اثرات کیا ہوں گے، یہ سب کچھ ہو سکتا ہے، بٹ ونس فیصلہ دے دیا گیا ہے، سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے کہہ دیا گیا کہ جناب الیکشنز ہونے ہیں، تو پھر اس کے بعد بات ختم ہو جاتی ہے۔ صدر مملکت نے جب ایک اناؤنس کر دیا، یہ کہہ دیا کہ جی 30 اپریل کو جو ہے یہ الیکشنز ہونے چاہیے، تو پھر اس کے بعد بات ختم ہو جاتی ہے۔ میرا خیال میں ہم نے بلا وجہ کا ایک نیا آئینی بحران جو ہے وہ پیدا کر دیا ہے۔ ملک میں پہلے ہی اتنے بحران ہیں، چاہے مالی معاملات ہوں، آئینی معاملات ہوں، پہلے ہی سب کچھ اتنا کھچاؤ کی صورتحال ہے۔ میرا خیال میں یہ بلا وجہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے، اور ظاہری بات ہے اس اسٹیپ کو پی ڈی ایم بھی سپورٹ کر رہی ہے، انہوں نے بھی اس آئینی بحران کے اندر جو ہے اپنا حصہ ڈال دیا ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا منصور علی خان صاحب، اور عابد زبیری ہمارے ساتھ موجود تھے، تفصیلی طور پر اس معاملے پر گفتگو کی جا رہی تھی۔